बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज़ राजा के साथ, और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, ख्वाजा आसिफ मुस्लिम लीग नवाज़ के इंतहाई सीनियर ओहदेदार हैं, और अगर ख्वाजा आसिफ की जानिब से नवाज़ शरीफ को थप्पड़ रसीद किया जाए तो यकीनन वो खासा करारा और ज़ोरदार थप्पड़ होगा। और ऐसा ही करारा और ज़ोरदार थप्पड़ ख्वाजा आसिफ ने आज नवाज़ शरीफ के मुंह पर असम्बली की तकरीर के दौरान रसीद किया है, और उन्होंने शरीफों को पाकिस्तान की तमाम बीमारियों की जड़ करार दे दिया है। जी बिल्कुल, हैरान मत होइए, इस हवाले से तमाम तर जो तफसीलात हैं वो आपके सामने रखेंगे कि कैसे बैनुल सतूर उन्होंने नवाज शरीफ को रगड़ा लगाया, थप्पड़ रसीद किया और तमाम बीमारियों की जड़ उन्हें करार दिया। और इसके साथ साथ उन्होंने अपना सॉफ्टवेयर अपडेट होने का भी एतराफ़ किया। बैकग्राउंड इसका यह है कि पाकिस्तान में हर वो शख्स जो पाकिस्तान में होने वाले हर एक मसले की जिम्मेदारी इस्टेब्लिशमेंट पर डाल दे और उसके बाद फिर अगर वो ये हरकत छोड़ दे तो ये कहा जाता है कि उसका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है। तो ख्वाजा आसिफ भी इससे पहले बेजा तनकीद किया करते थे पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर, लेकिन आज उन्होंने इस बात का भी एतराफ़ किया कि उनका सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है और बाकी सब लोगों का भी सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा। लेकिन उन्होंने नवाज शरीफ को क्या कहा, नवाज शरीफ को तमाम बीमारियों की जड़ कैसे करार दिया, सियासी बीमारियों की, वो तफसीलात हम आपके सामने रखते हैं। मामला कुछ यूं है कि ख्वाजा आसिफ ने कुछ अरसा पहले भी असम्बली के अंदर एक तकरीर की थी। चंद दिन कबल भी ख्वाजा आसिफ ताज़ा जो है वो रिहा होकर जेल से बाहर आए हैं, और इससे पहले जो उन्होंने खिताब किया उसका उन्होंने जिक्र किया और उसका उन्होंने एतराफ़ किया लीगी रहनुमा में असम्बली में। उन्होंने कहा जनाब कि मेरा सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है और जिस तरह के हालात हैं सबका सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा। उन्होंने जिक्र भी किया, उन्होंने कहा जी कि कुछ अरसा कबल जब मैंने असम्बली के अंदर तकरीर की थी तो असम्बली के अंदर जो मेरे दोस्त रुकन हैं नूर आलम, उनकी जानिब से कहा गया कि जनाब मेरा सॉफ्टवेयर अपडेट हो गया है, तो जो हालात चल रहे हैं लगता है सबका सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा। ख्वाजा आसिफ ने मज़ीद क्या कहा, उन्होंने जनाब रोशनी डाली माजी के हवाले से तमाम तर उस किरदार के ऊपर जो पाकिस्तानी सियासतदानों की जानिब से अदा किया गया। हम ये नहीं समझते कि पाकिस्तानी जर्नैलों का या इस्टेब्लिशमेंट का इन सारे मामलात में हाथ नहीं है, बिल्कुल उनका हाथ है, लेकिन सियासतदान ज़्यादा कसूरवार हैं और हम अपनी वीडियोज़ में ये बात आपके सामने रखते रहते हैं। और आज इसका बरमला एतराफ़ किया है ख्वाजा आसिफ ने, और ख्वाजा आसिफ ने जनाब कहा कि हम सियासतदान दो हैं कि हम जो सियासतदान हैं वो इक़्तिदार में आने के लिए रावलपिंडी की तरफ देखते हैं। और इसके साथ साथ उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट को भी रीडिफ़ाइन किया। आम तौर पे इस्टेब्लिशमेंट का जब जिक्र आता है पाकिस्तान के अंदर तो उससे मुराद पाक फ़ौज की क़यादत होती है, GHQ होता है, या फिर पाकिस्तानी जो सिक्योरिटी एजेंसीज़ ISI उनकी क़यादत होती है, और अपारा होता है, यानी ISI और पाक फ़ौज जो है उसके ऊपर आम तौर पर उनको ये कहा जाता है कि वो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट है। लेकिन आज ख्वाजा आसिफ ने यह तारीफ़ ही बदल दी और उन्होंने कहा कि मेरे नज़दीक तमाम ताकतवर लोग इस्टेब्लिशमेंट हैं, चाहे वो अदलिया में हो, फौज में हो, मीडिया में हो, और जो दीगर इदारे हैं, फौज, अदलिया, मीडिया और सियासतदान, उनके ताकतवर लोगों को सबको उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट करार दिया। और मैं भी बिल्कुल गुज़श्ता काफ़ी अरसे से यही बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान में हैव्स और हैव नॉट्स की लड़ाई है, और मैं मुकम्मल इस सारे मामले की तायद करता हूं। लेकिन किस तरह से उन्होंने मजीद तफसीलात बयान की, उन्होंने कहा जनाब कि हम अपने इक़्तिदार के लिए दाएं बाएं देखते हैं, और दाएं बाएं से उनकी मुराद क्या है यकीनन आप भी समझते हैं और हम भी समझते हैं। और फिर उन्होंने कहा कि आहिस्ता आहिस्ता फिर उनका कब्जा जो है वो बढ़ जाता है। जवाब के लिए हमें कहीं और जाने की ज़रूरत नहीं, हमें अपने गिरबान में देखना होगा, जिस तरह के हालात हैं सबका जो है वो सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा। उन्होंने पाकिस्तानी सियासतदानों को, माजी के पाकिस्तानी सियासतदानों को मुर्दरे इल्ज़ाम ठहराया। अब मैं आपके सामने ये जिक्र करता हूं तमाम तर तफसीलात कि किस तरह से उन्होंने नवाज शरीफ को यह थप्पड़ रसीद किया और नवाज शरीफ को तमाम बीमारियों की जड़ करार दिया। वन बाय वन मैं सारे पॉइंट आपके सामने रखूंगा। इस वक्त अगर पाकिस्तान की जो मौजूदा सियासी क़यादत है उसको देख लिया जाए तो जरदारी साहब बीमार हैं, चौधरी शुजात साहब बीमार हैं, बिलावल और मरियम अभी एक्टिव हुए हैं ताज़े, इमरान खान पाकिस्तानी सियासत के अंदर जो है वो एक्टिव हुए 90 की दहाई के में। जो मियां नवाज शरीफ हैं वो पाकिस्तान के इस वक्त सबसे सीनियर सियासतदान हैं जो 1981 में पाकिस्तान की सियासत में एक्टिव हुए। यकीनन तमाम तर जिम्मेदारी उनके ऊपर है, जो कुछ इस्टेब्लिशमेंट के साथ डील करके वो आते रहे। यकीनन ख्वाजा आसिफ का इशारा भी उन्हीं की जानिब है। हम अपने मामलात को शुरू करते हैं। जनाब के पीपल्स पार्टी की जब हुकूमत इस्टेब्लिशमेंट ने गिराई तो उन्हें वेलकम करने के लिए इस मियाँ साहब के जो वालिद थे, मियाँ शरीफ साहब, वो वहाँ पर मौजूद थे। उनसे उन्होंने फ़वायद हासिल करने की कोशिश की, उनके साथ खड़े हुए। और अगर 78-79 इलेक्शन होते तो नवाज शरीफ भुट्टो के मुखालफिन की जो सियासी जमात थी तरीके इस्तकलाल और जो दीगर
جمعیت علماء پاکستان نورانی گروپ، اس سے وہ جو ہے وہ ٹکٹ لے چکے تھے اور وہ لاہور سے صوبائی اسمبلی کا الیکشن لڑنے جا رہے تھے، یعنی کہ اسٹیبلشمنٹ کی حمایت کے ساتھ۔ جب الیکشن ڈیلے ہوئے تو پھر وہ ضیاء الحق کے قریب ہوئے 1981 میں، ان کے ذریعے وہ کیبنٹ کے اندر آئے، اسٹیبلشمنٹ کے انہوں نے پٹھو کا کردار ادا کیا۔ اس کے بعد جب 1985 میں وہ وزیر اعلیٰ بنے، اس وقت بھی اسٹیبلشمنٹ کی جنرل ضیاء کی مرضی سے آئے۔ پھر جنرل ضیاء کے ساتھ دے کر انہوں نے جناب جنیجو کو ہٹایا، پاکستان مسلم لیگ جنیجو جو تھی اسے تقسیم کیا، اور ان کی جو جمہوری حکومت تھی اس کے اوپر شب خون مارا۔ پھر جس طرح سے انہوں نے پاکستان پیپلز پارٹی کی محترمہ بینظیر بھٹو کے ساتھ جو ہے وہ سلوک کیا، ان کے الیکشن چوری کرنے کی کوشش کی اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر۔ پھر 90 میں اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر، سب کو پتہ ہے کہ IJI کس نے بنائی تھی، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر وہ اقتدار میں آئے۔ پھر 93 میں انہوں نے محترمہ بینظیر بھٹو کو اکثریت نہیں لینے دی، ان انتخابات کے اوپر سوالات بھی ہوئے، کیسز بھی چلے۔ اصغر خان کا کیس بڑا مشہور چلا، وہ بھی سپریم کورٹ کے اندر گیا، اس سے یہ پتہ چلا۔ پھر یہ بھی پتہ چلتا رہا ہمیں کہ کس طرح سے انہوں نے بینظیر کی حکومت گرانے کے لیے اسامہ بن لادن سے پیسے لیے، اسٹیبلشمنٹ کی پوری مدد کرتے رہے۔ پھر 97 میں کس طرح سے انہوں نے 2/3 اکثریت حاصل کی، اور آخر کار پھر سب سے لڑتے لڑتے آخر میں وہ جس طرح کہتے ہیں نا کہ بم کو لات مار دی اور مشرف کے ہاتھوں پھر گھر چلے گئے۔ لیکن دوبارہ کیسے آئے وہ بھی آپ کے سامنے ہے، کس طرح سے اب یہ باتیں جو ہے وہ راز نہیں ہیں، لوگ اپنی کتابوں میں لکھ چکے ہیں، چاہے افتخار چودھری ہوں یا چودھری شجاعت ہوں، کہ کس طرح سے مشرف کے خلاف ہوگی ISI، اور پھر ایک مرتبہ نواز شریف نے ان کے ساتھ ڈیل کی، اور 2008 کے بعد پھر آہستہ آہستہ ایک مرتبہ پھر وہ پاکستانی سیاست کے اندر ایکٹیو ہوئے، اور 2013 کا اقتدار جس طرح سے انہیں ملا وہ بھی سب کے سامنے ہے، کس طرح سے جو ہے وہ باقاعدہ ان کے حق میں جو ہے وہ منورنگ کی گئی۔ پھر اس سے پہلے پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت یوسف زئی گیلانی کی کیسے انہوں نے مل کے گرائی، یہ تمام تر معاملات آپ کے سامنے ہیں، اور یہ وہ تمام معاملات ہیں جن کی طرف خواجہ آصف نے ذکر کیا، اور انہوں نے کہا کہ پاکستانی سیاستدان ذمہ دار ہے، تو یقیناً انہوں نے سب سے بڑا جو ذمہ دار ہے وہ نواز شریف کو قرار دیا، کیونکہ انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں اپنے گریبانوں میں جھانکنا ہوگا۔ تو گویا ایک زوردار کرارا تھپڑ انہوں نے نواز شریف کے منہ کے اوپر رسید کیا، اور بڑی اچھی بات ہے، بڑی زبردست بات ہے کہ پاکستان میں کسی نے تو اس بات کی جرت کی کہ اپنے گریبان کے اندر جھانکے اور اپنی لیڈرشپ کی طرف اشارہ کر کے کہے کہ جناب آپ ہیں وہ شخص کہ جس نے ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کی، اور اسٹیبلشمنٹ سے مراد ان کی صرف پاک فوج نہیں ہے، صرف ISI نہیں ہے، بلکہ انہوں نے خود ذکر کیا، اور جن کا انہوں نے ذکر کیا نواز شریف ان تمام لوگوں کے ساتھ مل کر اقتدار میں آتے رہے، چاہے وہ عدلیہ ہے، چاہے وہ میڈیا ہے، چاہے وہ فوجی جرنیل ہیں، یا چاہے وہ پاکستان کے کرپٹ طاقتور سیاستدان ہیں، ان تمام کو استعمال کر کے، ان تمام کو فائنینشیل فائدے پہنچا کر، ان تمام کو اپنے ساتھ ملا کر میاں نواز شریف ہر مرتبہ پاکستان میں اقتدار کی کرسی تک پہنچے، اور آج جو ہے وہ اس بات کا اعتراف خواجہ آصف نے اسمبلی میں کھڑے ہو کر کھلے عام کر لیا۔ خواجہ آصف کی بات کو اہمیت ہمیں اس لیے بھی دی جانی چاہیے کہ خواجہ آصف ان تمام معاملات کو بڑے ہی قریب سے دیکھتے رہے ہیں۔ خواجہ آصف جس شخصیت کے بیٹے ہیں اس شخص کا نام تھا خواجہ صفدر، اور خواجہ صفدر وہ تھے جو کہ جنرل ضیاء الحق کے انتہائی قریب سمجھے جاتے تھے، اور جنرل ضیاء الحق نے جو مجلس شورا بنائی تھی وہ اس کی سربراہی بھی کیا کرتے تھے، جنرل ضیاء الحق کے انتہائی قریب تھے، ان کو بھی جنرل ضیاء الحق جو ہے وہ پاکستان کی سیاست میں آگے لے کر آئے، پروموٹ کیا، اور پھر ایسے لوگ ہی میاں نواز شریف کے قریب تھے، اور ان سب نے مل کر جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر جو ہے وہ اقتدار سے فائدے اٹھائے۔ اور آج اگر خواجہ آصف نے اس بات کا اعتراف کیا ہے تو پھر انہیں اس بات کا کفارہ بھی ادا کرنا ہوگا، انہیں صرف جو ہے وہ اپنا نام بھی لینا ہوگا، اپنے والد کا نام بھی لینا ہوگا، اور یہ سریعام یہ بات تسلیم کرنی ہوگی کہ ہاں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بغل بچے تھے، اسٹیبلشمنٹ کے ذریعے اقتدار میں آتے رہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مل کر دوسروں کے راستے روکتے رہے، اور اب یہ وقت آ گیا ہے کہ وہ پاکستان کے جمہوری الیکٹڈ حکمران، پاکستان کی تاریخ کے جو سب سے زیادہ حلقوں سے جنہوں نے کامیابی حاصل کی، 2.25 کروڑ ووٹ جو ہے وہ جنہوں نے لیے عمران خان، جن کے اوپر عوام کا اعتماد ہے، وہ ان کی طرف سے آفر کی گئی جو الیکشن ریفارمز ہیں اس کے ساتھ ان کے ساتھ مل کر بیٹھیں، اپنی پارٹی کو ان کے ساتھ مل کر بٹھائیں، کیونکہ صرف ریفارمز کے ذریعے ہی پاکستان میں صاف شفاف انتخابات کی بنیاد رکھی جا سکتی ہے۔ کیونکہ اگر وہ اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا کردار ہم نے ختم کرنا ہے،
سیاستدانوں کو اپنے گریبانوں میں جھانکنا ہوگا تو سب سے پہلے آج اگر انہوں نے اپنے گریبان میں جھانکا تو مزید ایک قدم آگے بڑھتے گئے وہ الیکشن ریفارمز کے لیے بھی عمران خان کے ساتھ بیٹھیں، ان کے ہاتھ مضبوط کریں تاکہ آئندہ اس ملک کے اندر جمہوریت بھی مضبوط ہو اور انتخابات بھی منصفانہ ہوں۔ اگر انہوں نے اس قسم کا کوئی اقدام نہ کیا تو پھر اس قسم کی جو تقریریں ہیں ان کے متعلق یہی سمجھا جائے گا کہ شاید وہ سستی سیاسی شہرت حاصل کرنے کے لیے ہیں۔ ناظرین اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ نگہبان۔